बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़नामा आज़ादी के डिजिटल एडिशन के साथ मैं हूं जावेद इकबाल हाशमी। आज की अहम खबरों और तबसरों के साथ नाज़रीन, जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी और आज़ाद कश्मीर हुकूमत के माबैन 4 अक्टूबर को तय पाने वाले माहदे के 3 माह मुकम्मल होने वाले हैं। 4 जनवरी को यह माहदा अपनी जो मियाद थी, जो 3 महीने के अंदर जिन मामलात पर अमल दरामद होना था, वो मुद्दत पूरी हो रही है और दोनों अतराफ में लब लहजे में तलखी पैदा हो गई है। और हुकूमत की जानब से ये दावा किया गया है कि जो माहदा हुआ था उस पर 75% अमल दरामद हो चुका है, जबकि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने सब हुकूमती दावों को झूठ करार दिया है और यह करार दिया है कि आज़ाद कश्मीर में जो माहदा हुआ था वो सिर्फ ज़ुबानी जमा खर्च किया तक जो है ना वो उस पर अमल दरामद हुआ है, सिर्फ कागजी कार्रवाई हुई है, अमलन अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। आज के इस प्रोग्राम में हम इस हुकूमती दावे और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के मौक़िफ़ के हवाले से बात करते हैं। आज वज़ीर-ए-आज़म राजा फैसल मुमताज़ राठौर साहब ने अपने वज़रा के हमरा वज़ीर-ए-आज़म सेक्रेटरीट में वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होने के बाद पहली बाज़ाब्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ तय पाने वाले माहदे पर अमल दरामद की तफसीलात से सहाफ़ियों को आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म साहब का दावा है कि हुकूमत ने जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ जो माहदा किया गया था उस माहदे के 75% तक जो है ना वो अमल दरामद हो चुका है। जो बाकी मामलात रहते हैं वो उनमें कुछ कानून साजी और कुछ आइन में तरमीम का मामला है और कुछ मामला जो हैं वो अदालतों में ज़ेर कार होने की वजह से उन पर कार्रवाई नहीं हो सकी है। मजमूई तौर पर जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की तहरीक के दौरान जो FIR दर्ज हुई थी, मुकदमा दर्ज हुए थे, वो मुकदमात बड़ी हद तक वापस लिए जा चुके हैं। सिर्फ ऐसी FIR बाकी बची हैं जो कत्ल और इक़दाम कत्ल से मुतल्लिक़ हैं, जिसमें जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के लोग भी शहीद हुए और पुलिस एहलकार भी जो फ़राइज़ के अंजाम दही के दौरान जो है ना वो उनकी जानें भी गई। इन मामलात के हवाले से जो FIR थी जिनकी तादाद 15 है वो अभी बाकी हैं, बाकी तमाम FIR वापस ली जा चुकी हैं। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का दावा है कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने सेहत सहूलत कार्ड के वादे पर अमल दरामद नहीं किया, जबकि हुकूमत का कहना है कि सेहत सहूलत कार्ड का जो मामला है वो उसको शफाफ तरीके से 20 जनवरी तक जो है ना उस पर अमल दरामद शुरू हो जाएगा। लेकिन हमारी इतलात के मुताबिक सेहत सहूलत कार्ड पर अमल दरामद के हवाले से अभी हुकूमती सतह पर जो इक़दामात उठाए जा रहे हैं वो इस पोजीशन में नहीं है कि 20 जनवरी तक इस पर अमल दरामद हो सके। चूँकि जो साबिक़ हुकूमत थी उसने एक वज़रा की कमेटी बनाई थी जिसने अपनी सिफारिशात दी थी। उन सिफारिशात पर अमल दरामद अगर किया जाता है तो फिर स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन ऑफ पाकिस्तान के साथ एक माहदा होना है और उस माहदे के बाद अस्पतालों की एक लिस्ट जो है वो तैयार की जानी है, जहाँ ESA सहूलत कार्ड के तहत आज़ाद कश्मीर के अवाम को 15 लाख रुपये माली तक के इलाज मुआवजा की मुफ्त सहूलत मैसर होगी। लेकिन इस मामले में अभी तक न तो अस्पतालों की लिस्ट फाइनल हुई है और ना ही स्टेट लाइफ के साथ अभी तक उस तरह का कोई वायदा हो सका है। जबकि इतलात ये हैं कि कुछ प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनियों के साथ बातचीत चलाई जा रही है ताकि बेहतर अंदाज में या कोई अच्छा पैकेज हासिल किया जा सके। लेकिन कानूनी तौर पर स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन वाहिद अदारा है जिसको हुकूमत पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ और ज़मानत हासिल है। स्टेट लाइफ कॉर्पोरेशन ऑफ पाकिस्तान की मौजूदगी में किसी प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनी के साथ मुआहदा करना जो है वो कानूनी पेचीदगियों का बायस बन सकता है। ये मामला अभी तक जो है ना वो काबीना के इजलास में भी पेश हुआ है और काबीना ने भी इस पर कोई ख़ास फैसला नहीं किया। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के तफजात शुरू दिन से इस हवाले से मौजूद रहे हैं कि सेहत सहूलत कार्ड पर अमल दरामद के हवाले से जो हुकूमत है वो संजीदा नहीं है और मौजूदा हुकूमत को कायम हुए तकरीबन 1.5 माह का अरसा गुजर चुका है और उस 1.5 माह के अरसे में हुकूमत ने काबीना के 2 इजलास किए हैं। दोनों इजलासों में सेहत सहूलत कार्ड का मामला जो है वो एजेंडे में मौजूद रहा है, जबकि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ माहदा जो हुआ है उस माहदे पर अमल दरामद के हवाले से भी जो है वो काबीना को ब्रीफ किया जाता रहा है। आज भी काबीना का इजलास होना है। इस इजलास के एजेंडे में भी ये चीज़ें शामिल हैं, जिसमें तालिबी पैकेज भी है और भी दीगर मामलात भी हैं, जिसमें लोकल गवर्नमेंट एक्ट का मामला भी शामिल है। और हुकूमत अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ तय पाने वाले माहदे पर मनोहन अमल किया जाए। लेकिन अभी तक जो सूरत है उसमें हुकूमत को पूरी तरह कामयाबी नहीं हासिल हुई है। उसमें बहुत सारे रुकावटें, बहुत सारे मामलात और बहुत सारी अगर बगर चूँकि चनाचे वाले मामलात हैं और अगर देखा जाए तो हुकूमत की नीयत में कोई शक नज़र नहीं आता। मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म राजा फैसल मुमताज़ राठौर की ज़ेर क़यादत वज़रा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरी तरह कोशिश कर रही है कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को दोबारा सड़कों पर ना आना पड़े। लेकिन ऐसा लगता है कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी हुकूमत की जानब से किए गए दावों पर मुतमिन नहीं है। हुकूमत का दावा है कि 75% माहदे पर अमल दरामद हो चुका है, जबकि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का दावा है कि ये हुकूमत का जो दावा 75% अमल दरामद का है ये दुरुस्त नहीं है, खिलाफ हक़ाइक़ है। अमलन सूरत जो है वो दोनों फरीक जो हैं वो उनके लब लहजे में
تلخی پیدا ہو چکی ہے حکومت کی جانب سے۔ جو اجلت میں آج پریس کانفرنس بلائی گئی ہے اس میں دیگر معاملات کے علاوہ ایک پیپلز پارٹی سے اس طرح کے طرز عمل کی توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ پسند ناپسند کی بنیاد پر اپنی مرضی کے لوگوں کو وزیر اعظم سیکریٹریٹ میں بلا کر پریس کانفرنس کا اعلان کریں، پریس کانفرنس کریں، اور اس میں کوشش یہ کی جائے کہ کوئی حکومت کے خلاف کوئی یا عوامی ایکشن کمیٹی کے حوالے سے کوئی سخت سوال نہ پوچھا جائے۔ تو پیپلز پارٹی جو کہ جمہوری جماعت ہے اور وزیر اعظم بھی نوجوان ہے اور اظہار رائے کی آزادی پر یقین رکھتے ہیں، وہ پسند ناپسند کی پالیسی یقیناً یہ ان کی پالیسی نہیں ہوگی، لیکن ایسا لگتا ہے کہ حکومت کے اندر، حکومت کی صفوں میں ضرور کوئی ایسی بات موجود ہے، ایسے عناصر موجود ہیں جو میڈیا اور حکومت کے مابین جھگڑا یا لڑائی کروانا چاہتے ہیں، جس کی آج بنیاد رکھی گئی ہے۔ جو وزیر اعظم سیکریٹریٹ میں پریس کانفرنس منعقد کی گئی ہے اس میں بلائے گئے لوگوں کی جو فہرست ہے اس میں سینئر لوگوں کو اور بہت سارے ایسے جو صحافی جو کل وقتی صحافی ہیں ان کو نہیں بلایا گیا، من پسند لوگوں کو بلا کر جو ہے وہ اس کو پریس کانفرنس کا نام دیا گیا، جس پر جو صحافی کے اندر بھی بے چینی پیدا ہوئی ہے، اور یہ ایک ایسا قدم اٹھایا گیا جس سے میڈیا اور حکومت کے مابین تعلقات کار متاثر ہو سکتے ہیں۔ ایکشن کمیٹی نے حکومتی دعووں پر غور کے لیے اور عمل درآمد کے تفصیلات جاننے کے لیے مستقبل کے لائے عمل کے لیے 4 جنوری کو اپنا مشاورتی اجلاس طلب کر لیا ہے، اور یہ توقع کی جا رہی ہے کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی 38 نکاتی معاہدے پر عمل درآمد کے حوالے سے اب تک کی جو پیش رفت کی جو صورتحال ہے اس پر غور کے بعد کوئی بڑا قدم اٹھا سکتی ہے۔ جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے جو زعماء ہیں ان کے لب و لہجہ میں ان کے جو گفتگو کا جو انداز ہے اس میں تلخی ہے۔ اس سے پہلے جو وفاقی حکومت نے کمیٹی بنائی تھی مہاجرین کی نشستوں کے حوالے سے، اس کمیٹی کے جو آزاد کشمیر سے ایک ممبر تھے مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے سینئر قانون صدر طاہر انور ایڈوکیٹ نے اس کمیٹی سے اپنے آپ کو علیحدہ کر دیا ہے، جبکہ مہاجر ممبران اسمبلی نے اس کمیٹی کے قیام پر اپنے شدید تفضیلات کا اظہار کرتے ہوئے مطالبہ کیا تھا کہ چونکہ مہاجر ممبران اسمبلی اس معاملے میں فریق ہیں اور ایک فریق کو کمیٹی میں شامل کیے بغیر ان کا موقف سنے بغیر جو ہے نا کمیٹی قائم کر دینا اور کوئی ایسا لائے عمل تیار کرنا ہے جس سے اس کمیونٹی کو جو ایک پورا مکتبہ فکر ہے جن کی باہر رکھ کر جو ہے نا ان کے متعلق کوئی فیصلہ نہیں کیا جا سکتا، تو یہ معاملہ تنازع کی شکل اختیار کر گیا ہے، چونکہ کمیٹی سے ایک ممبر نے خود کو ڈس ایسوسیٹ کر دیا ہے، جبکہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے اس اجلاس میں شرکت سے انکار کر دیا ہے۔ تو یہ معاملہ جو ہے نا ایک تنازع کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ اس سے پہلے جو وفاقی حکومت نے عمل درآمد کے حوالے سے، جو معاہدے پر عمل درآمد کے حوالے سے جو ایک مانیٹرنگ اور امپلیمنٹیشن کمیٹی قائم کر رکھی ہے، اس کا بھی اجلاس تقریباً ان دنوں میں ہونا ہے، اور جو صورتحال پیدا ہو چکی ہے اس میں صاف نظر آ رہا ہے کہ فریقین اپنے اپنے موقعوں پر ڈٹے ہوئے ہیں، اور اب کی بار جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اگر کوئی ہڑتال یا احتجاج کا اعلان کرتی ہے تو اس کو کامیابی سے امکنار کرنے کے لیے بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہوگی، کیونکہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی تحریک میں جو اصل طاقت ہے وہ آزادی پسند جماعتوں سے وابستہ لوگوں کی ہے، اور وہ اس وقت جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی پالیسیوں پر تنقید کر رہے ہیں۔ ایک پورا گروپ جو ہے سوشل میڈیا پر سرگرم ہے جس کے خلاف جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے بھی الزامات کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ جوابی الزامات لگنے سے ایک اختلافی صورتحال پیدا ہو چکی ہے، اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی عوامی سطح پر بھی وہ پذیرائی اب موجود نہیں ہے، کیونکہ ایسا لگ رہا ہے کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اپنے ایجنڈے سے ہٹ رہی ہے۔ اگر یہ صورتحال باہر رہتی ہے تو پھر آزاد کشمیر کے اندر آنے والے دنوں میں حالات سنگین ہو سکتے ہیں، امن امان کا مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے۔ حکومت کے لیے یہ مشکل وقت تقریباً آن پہنچا ہے، اور توقع کی جا رہی ہے کہ موجودہ حکومت اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے ایک متعملی اختیار کرے گی اور سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لے کر آگے بڑھنے کی کوشش کرے گی۔ ابھی کابینہ کا اجلاس ہونا ہے اور اس کابینہ کے اجلاس میں بھی اہم فیصلے ہونے ہیں۔ امید رکھنی چاہیے کہ آزاد کشمیر کابینہ جو ہے وہ مذاکرات کا راستہ کھلا رکھے گی اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ مذاکرات کے ذریعے معاملات کو آگے بڑھانے کی کوشش کرے گی۔ پریس کانفرنس میں بھی وزیر اعظم صاحب نے مذاکرات کا راستہ کھلا رکھنے، مذاکرات کے دروازے کھلے رکھنے کی بات کی ہے، اور یہ دعویٰ کیا ہے کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اور حکومت کے مابین جو ہے وہ معاملات خوش اسلوبی کے ساتھ یکسو ہو جائیں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبروں اور تبصروں کے ساتھ ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ السلام علیکم۔